अब DWTC का केस है जो बिल्कुल ही कोई गवर्नमेंट का लॉयर भी नहीं लेगा। अगर उसमें अरेस्ट वारंट निकल आए तो सर आप तो इधर नहीं, अरेस्ट वारंट किसके निकलेंगे? एग्रीमेंट मैंने साइन किया हुआ है, वो सारे चेक मैंने साइन किए हुए हैं। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं वाच टाइम्स, में हूँ आपका मेज़बान ताहिर नसीर। नाज़रीन जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें, सलामत रहें। हमारी दुआ है कि आप नुसरबाजों, ठगबाजों, बहरूपियों, लुटेरों और फ्राडियों से भी बच के रहें। नाज़रीन ISMART ग्रुप ऑफ कंपनीज के मतलब आपको आगाह करूँगा। आपको ग्रुप्स में मालूम तो हो चुका होगा कि आज ISMART ग्रुप ऑफ कंपनीज के जो मालिक थे शौकत उल्लाह मरवत, उनको अदालत में पेश किया गया, एक पिटिशन नहीं मूव की गई। और फिर इसके साथ साथ आज मैं आपको बताऊंगा शौकत उल्लाह मरवत और इनकी एक कंट्री हेड है आयशा, जो दुबई में होती है, उसका मैंने पिछले वी लॉग में एक वॉइस नोट चलाया था, लेकिन आज मैं उसका मुकम्मल वॉइस नोट चलाऊँगा। और अब उसको जो सफारतखाने हैं यानी कि जो पाकिस्तानी कौंसलेट है दुबई में, उसकी तरफ से भी उनको तलबी का समन जा चुका है। आयशा का एक और वॉइस नोट जो मुझे मौसूल हुआ है वो आपको बताऊंगा। फिर एक वकील साहब हैं वेद साहब, वो जो प्ली बारगेन हुई है उसके खिलाफ भी उन्होंने एक पिटिशन मूव करनी है, क्योंकि ऑलरेडी जो क्रिस्टल टावर है वो टावर फरोख्त हुआ हुआ है, और उस टावर के अगेंस्ट प्ली बारगेन कैसे हो सकती है। जो वकील वेद साहब हैं उनसे मेरी जब बात हुई तो उन्होंने कहा जी कि मैं इसके ऊपर भी पिटिशन मूव करूँगा कि एक मुलजिम जो नैब की कस्टडी में है उसको मोबाइल फोन कैसे इस्तेमाल करने के लिए दे दिया गया। फिर आपको ये भी बता दें कि शौकतुल्लाह मरवत ने जो प्ली बारगेन की है उस हवाले से मुख्तलिफ चीज़ें सामने आ रही हैं, सब में कंट्राडिक्शन है, क्योंकि एक मुलजिम जो जिस्मानी रिमांड के ऊपर है और फिर एक और जो नई पिटिशन मूव करना। मैं दोबारा से अपने इस वी लॉग के जरिए ISMART ग्रुप ऑफ कंपनीज के तमाम इन्वेस्टर्स को यह आगाह करता हूँ कि अगर तो शौकतुल्लाह मरवत आपको पैसे दे देगा तो ये आपकी एक बहुत बड़ी गलत फहमी है। नैब की जानिब जो प्ली बारगेन की गई है, अब उसके मतलब भी मुख्तलिफ क्या सराइयाँ आ रही हैं, क्योंकि अभी कुछ और जो लायर हैं जाहिर बात है उन्होंने भी अपनी इन्वेस्टमेंट की थी, वो भी आप एक पिटिशन मूव करने के लिए जा रहे हैं कि क्रिस्टल टावर जो ऑलरेडी फरोख्त हुआ हुआ है उसके ऊपर कैसे प्ली बारगेन हो सकती है, क्रिस्टल टावर का कौन सा नया इन्वेस्टर फंसाया गया है और उसको धोखा देकर अब प्ली बारगेन के लिए रकम जमा करवाई जाएगी। लेकिन जो शौकतुल्लाह मरवत का दुबई में जो कंट्री हेड है आयशा को भेजा गया एक वॉइस नोट, उसके रिबटल में आयशा ने भेजा एक उसको जवाब शौकतुल्लाह मरवत को, और आज एक और आयशा का वॉइस नोट आया है जिसमें वो कह रही है कि उसको पाकिस्तानी कौंसलेट की जानिब से बार बार कॉल्स की जा रही हैं, इंटरपोल के जरिए उसको डिपोर्ट करने की कोशिश की जा रही है। अब जाहिर बात है आप लोगों ने पाकिस्तानी मजबूर अवाम को लूटा है तो आपके साथ ये सब कुछ होना है, क्योंकि आपने पाकिस्तानी अवाम के साथ फ्रॉड किया है, आपने पाकिस्तानी अवाम के पैसों पर अय्याशी मारी है। अच्छा, दूसरा आपको एक और बात बता दें कि आज शौकतुल्लाह मरवत का चूँकि 3 रोज़ का जिस्मानी रिमांड हुआ है, एक और पिटिशन मूव की जा रही है कि जितने भी मुकदमात दर्ज किए गए हैं वो तमाम मुकदमात यकजा किए जाएँ। और फिर इतला ये मौसूल हुई है कि नैब का जो इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर था उसको भी तब्दील कर दिया गया है। आपको मालूम है सारी बातें कि पाकिस्तानी इदारे कैसे काम करते हैं, कहां से डोरें हिलाई जाती हैं, लेकिन शौकतुल्लाह मरवत अगर बाहर आ जाता है, ताहिर नसीर का दावा याद रखिएगा, उसने फौरी तौर पर पाकिस्तान छोड़ना है, यहाँ से उसने फरार होना है। और फिर जिस तरह और नौसरबाज पाकिस्तानी आवाम के साथ फ्रॉड करके गए, शौकतुल्लाह मरवत भी इसी तरह आपको तिफल तसलियां देगा। वो वॉइस नोट क्या है, ज़रा ये वॉइस नोट सुने, थोड़े लेंथी हैं लेकिन इसमें आपके लिए बहुत सी चीज़ें हैं, क्योंकि जो आज आयशा ने वॉइस नोट किया उस वॉइस नोट में उसने ये कहा कि तमाम चीज़ें तय हो चुकी हैं तो फिर पाकिस्तानी कौंसलेट उनको क्यों तलब कर रही है, ये वॉइस नोट सुने। अस्सलाम वालेकुम आयशा, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगी। अच्छा आप आयशा ऐसे कर लें, सबसे पहले आप ऐसी कीजिएगा कंपनी की टेंशन ना लें, कंपनी की जितनी भी FIR हैं, कंपनी की जितनी भी केसेस हैं, कंपनी का जो भी मामलात हैं उसको आप बिल्कुल छोड़ दीजिएगा, वो मजीद बर्डन मजीद परेशानी आप ना लीजिएगा, ठीक है। दूसरी बात यह है
کہ آپ کی اپنی ذات تک جو بات ہے، ذات کے لیے مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ پہ کون سے کورٹ میں ایف آئی آر ہے یا کون سا کیس ہے، وہ کائنڈلی شیئر کریں. اپنی پرسن، کمپنی کو چھوڑ دیں، کمپنی کی بزنس اینٹیٹیز کو چلانا، ان کو جو ہے نا لے کے چلنا، ان کے رینٹس کا خیال کرنا، ان کے لینڈ لارڈ سے بات کرنا، اگر کوئی کورٹ میں کیس پڑا ہوا ہے، کوئی چیک کا کیس ہے، وہ ہمارے پہ چھوڑ دیں. ٹھیک ہے، آپ صرف اور صرف اپنا بھی جو بتا دیں کہ اگر آپ کے اوپر کوئی کیس ہوا ہے کمپنی کی وجہ سے، صرف اس کی ڈیٹیل شیئر کریں. دیکھو ایسا کوئی آپ کو اگر کوئی بتا رہا ہے کہ آپ پہ کوئی کیس ہے، تو کم از کم کسی نے آپ کو کاپی تو شیئر کی ہوگی نا، ہوائی بات تو نہیں ہوتی نا کہ بھائی آپ پہ کیس بھی ہے اور آپ کو پولیس بھی بلا رہی ہے اور کیس کی کاپی کوئی نہیں. آپ کم از کم کیس کی کاپی شیئر کریں. کمپنی کے کسی بھی افیئر سے آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. کمپنی کے کوئی بھی افیئر کو، کسی بھی کام کو آپ کو پروسیڈ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کے پاس اگر کمپنی کی طرف سے کوئی چیز آتی ہے، کوئی نوٹس آتا ہے، کوئی چیز آتی ہے، آپ کائنڈلی اس کو پروسیڈ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. مزید اگر آپ کو کوئی شورٹی چاہیے کہ یار صرف اگر کہنے سے آپ کہتی ہیں کہ آپ کے پاس، آپ کا جواب یہی ہوگا کہ سر میرے پاس جنرل پاور آف اٹارنی ہے تو میں تو اس کو جو ہے نا سائٹ پہ نہیں کر سکتی، آپ کائنڈلی وہاں وکیل سے بات کریں کہ سر وہاں پہ جو اونر ہے وہ بے شک جنرل پاور آف اٹارنی میرے پاس ہے، لیکن اونر کے پاس کوئی ویڈیو کال کی فیسیلٹی نہیں ہے، لیکن مجھے اس ریسپانسبلٹی سے ریلیف دینا چاہتا ہے. کون سا طریقہ ہے؟ کیا کوئی اسٹام پیپر وہ لکھ کے اور انگوٹھا لگا کے بھیج دے کہ عائشہ کا کمپنی کے کسی افیئر سے کوئی کام نہیں ہے، جنرل پاور آف اٹارنی میں نے اس کی کینسل کر دیا، تو اس کا مطلب ہے کہ اس کے اوپر نہ کوئی چیک کا جو ہے نا کوئی کیس کر سکتا ہے نہ کسی بھی اور چیز کا. ایک بار تو میں آپ کو تاکہ وہ ان ریٹرن دے دوں. دوسری بات یہ کہ اگر تو ابھی تک آپ کو کوئی کیس ہو چکا ہے کمپنی کے افیئر کی وجہ سے، چاہے کوئی ایف آئی آر ہے، چاہے کوئی نوٹس ہے، وہ کائنڈلی میرے ساتھ آپ کاپی شیئر کر دیں تاکہ میں اس میں پرسنلی آپ کو ٹیک کیئر کر سکوں، لک آفٹر کر سکوں. اپنا مجھے بتا دیں کہ میں آپ کو کیسے ریلیف دے سکتا ہوں کہ میں اسٹام پیپر پہ لکھ کے دے دوں کہ عائشہ کا کمپنی کے کسی افیئر سے کوئی کام نہیں ہے، کوئی اور راستہ نکال دوں. باقی عائشہ جہاں تک آپ بات کر رہی ہیں پیسوں کی اور تنخواہوں کی، دیکھیں ہم چیلنجنگ سچویشن سے گزر رہے ہیں، ابھی ہم چیزوں کو ری آرگنائز کر رہے ہیں. اگر آپ اس کو نہیں چلا سکتی، میں پرسنلی پھر کسی کو بتا دیتا ہوں. دیکھیں اگر آپ نے یہاں تک بول دیا نا کہ یار آپ خود پولیس اسٹیشن چلی جاؤ گے اور کمپنی کے خلاف یہ کر دو گی وہ کر دو گی، یہ تو پھر آپ نے ایک سمجھ لے کی بات ختم کر دی نا. تو پھر عائشہ آپ ایسے کر لیں، آپ ریزائن کیوں نہیں دے دیتے؟ آپ کا نیم اگر آپ کا ٹریول بین میں، ٹریول بین سے نام نکالنا میرا کام ہے، آپ کو پاکستان بلوانا میرا کام ہے، وہاں پہ اگر آپ رہنا چاہتی وہ رہنا آپ کا اپنا کام ہے، اپنی مرضی ہے جس طرح آپ رہنا چاہتے ہیں. لیکن دا تھنگ از کہ بھائی جو لوگ نوکری نہیں کرنا چاہتے، میرا نہیں خیال میں نے کسی کو زبردستی نوکری کروائی ہو. آپ کو مزید کام نہیں ہوتا، آپ کا جو ٹکٹ ہے واپسی کا وہ بھی کروانا میرا کام ہے. اگر وہاں پہ آپ کا جو ہے نا کوئی 10-15 دن کے لیے رہنے کا بندوبست کرنا ہے وہ بھی میرا کام ہے، وہ میں کروا لوں گا. لیکن یار اس طرح کام نہیں چلتا. آپ کو میں نے کنٹری ہیڈ لگایا، کسی کو آر ایم لگایا ہوا ہے. بجائے دیکھو آپ لوگوں نے، میں اگر سیدھی بات آپ کو بتا دوں، میں نے آپ لوگوں کو ایک سپر اسٹور دیا ہوا تھا کہ یار وہ چیز آپ لوگوں نے پھر بیچنی ہے اور وہاں سے سیلریز کا بندوبست کرنا ہے. عائشہ آپ دبئی میں ہو، آپ کو میں نے پریزیڈنٹ بھی لگایا تھا، آپ کی ناک کے نیچے سے سپر اسٹور کوئی سیل کر گیا، تو بھائی ان چیزوں کو میرے تو قصور نہیں ہے. بھائی اگر آپ وہاں پہ بھوکے رہ رہے ہو، مجھے یہ بتاؤ کہ ایز اے کنٹری ایڈ، ایز اے آر ایم، اگر آپ لوگوں کا یہ اسٹانس ہے، میں نے آپ لوگوں کو بےچارے جونیئر امپلائیز کو آپ کی ذمہ داری پہ دیا ہوا ہے. بڑے افسوس کی بات ہے، جب تک میں باہر تھا میں سب کی تنخواہیں پوری کر رہا تھا، میں جیسے ہی اندر آ گیا آپ کی اپنی تنخواہ بھی بند ہو گئی، اور باقی تین کا قصور کس کا ہے؟ السلام علیکم سر، ٹکٹ کا کیا مسئلہ ہے سر؟ ٹریول بین ہے، ٹریول کیسے کر سکتے ہیں؟ میرا پاسپورٹ پولیس کے پاس پڑا ہوا ہے، مس چندا کا پاسپورٹ پولیس کے پاس پڑا ہوا ہے سر. اٹس ناٹ اباؤٹ کہ ہم پہ کس طرح سے سر، دیکھیں ہم اس ٹائم سچویشن یہ ہے کہ کمپنی کے جو لائسنسز ہیں وہ لوگوں نے اٹیچ کیے ہوئے ہیں. لائسنس اٹیچ ہونے کے بعد نہ ہم مینیجرشپ سے وتھ ڈرا کر سکتے ہیں، نہ ہم کسی پی او اے سے وتھ ڈرا کر سکتے ہیں، کیونکہ وہ ایز پر لا آپ نے دبئی سے ٹریول کیا تھا تقریباً 10 سے 11 مہینے پہلے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جب سے آپ یہاں پہ نہیں ہیں ایز اے مینیجر ہم یہاں پہ چیزوں کو دیکھ رہے تھے. سر مسئلہ چیکس کا یہ ہے کہ چیکس میں نے سائن کیے ہوئے ہیں، اگر میں لکھ کے بھی دے دیتی ہوں نا تو وہ بھی کسی کھاتے میں نہیں جائے گا. اور دیکھیں پاکستان کے کسی بھی اسٹیمپ پیپر کو، کسی بھی تھم امپریشن کو دبئی نہیں مانتا. سر دیکھیں آپ اگر یہ سمجھے کہ ہم لوگ اب ڈر گئے ہیں، سر 6 مہینے سے تو ہم لوگ یہاں پہ فیس کر رہے ہیں نا، اب چیزیں ہمارے ہاتھوں سے نکلتی جا رہی ہیں، اب کیسز اتنے زیادہ ہو گئے ہیں، اتنے زیادہ ہو گئے ہیں کہ اب ہمیں، آپ کو بھی پتا ہے ہمارے پاس یہاں پہ لائر ہائر کرنے کے بھی پیسے نہیں ہیں. کورٹ ہمیں اگر لائر دیتی ہے تو ہمارے پاس کورٹ میں پہنچنے کے پیسے نہیں ہیں کہ ہم وہاں پہ کورٹ میں پہنچ سکیں. آپ مجھے بتائیں ایسی سچویشن میں ہم کیا کریں؟ ہمارے پاس سیریس والی بات ہے، بائی گاڈ سر ہمارے پاس کھانے کو روٹی نہیں ہے، رہنے کو جگہ نہیں ہے. آپ ہمیں ٹکٹ کروا کے دے دیں گے، ہم ٹکٹ کا کیا کریں گے جب ہمارے پاس پاسپورٹ ہی نہیں ہے ٹریول کرنے کے لیے؟
हम उसका क्या करेंगे, पाकिस्तान में नाम ECL में है। मैं मतलब मैं आपको सीरियसली बता रही हूँ, मैंने अपने 2-3 कनेक्शन यूज करके पता करवाया, मेरे साथ घर पे नैप के नोटिसेज आए हैं और मेरे घर के पे के वो जो है DC के पास ऑर्डर्स आए हैं घर फ्रीज करने के। सर आप मुझे बताएं ना कि हम लोग क्या करें, हम लोग अभी भी पैनिक नहीं करेंगे तो आप मुझे बताएं, हमारे नाम पे रिपोर्ट्स करवा रहे हैं लोग पाकिस्तान में भी। सर मुझे सिर्फ आप एक बात बताएं, DWTC गवर्नमेंट का इंस्टीट्यूट है, वो लोग केस कर रहे हैं। अब मैंने उसके लिए आपको कितने दिन पहले मैसेजेस कन्वे किए ये थे, मुझे नहीं पता आपको मैसेजेस मिले हैं कि नहीं। अब DWTC का केस है जो बिल्कुल ही कोई गवर्नमेंट का लॉयर भी नहीं लेगा, अगर उसमें अरेस्ट वारंट निकल आए तो सर आप तो इधर नहीं है, अरेस्ट वारंट किसके निकलेंगे। एग्रीमेंट मैंने साइन किया हुआ है, वो सारे चेक मैंने साइन किए हुए हैं, वो तो आगे मुझे ही पकड़ेंगे। ये पाकिस्तान भी नहीं है कि जहाँ पे हमारी फैमिली हमारे पीछे एटलीस्ट जेल में आ जाएगी, हमें हम अगर यहाँ पे जेल में गए तो हमारे पीछे आने वाला भी कोई नहीं है, ये आपको भी पता है। अस्सलाम वालेकुम मिस मुनाजा, साकिब साहब, फारूक साहब, क्या मुझे आप बता सकते हैं कि पाकिस्तान में एग्जैक्ट क्या जो है स्टेटस है, बिकॉज मुझे यहाँ पे पाकिस्तान कौंसलेट से कॉल आई है और वहाँ से कोई इंक्वायरी आई गेस के रेज हुई है या वट एवर जो भी है, वो मुझसे मिस जवेरिया का पूछ रहे हैं, मेरे से वो डिटेल्स मांग रहे हैं, मुझे वो बुला रहे हैं और मुझे कह रहे हैं कि आप डिपोर्ट होंगी, दिस एंड दैट, ये सारी सिचुएशन है। तो मुझे बताएं कि क्या सीन है, मतलब एक तरफ हमें ये बताया जा रहा है कि सारी सिचुएशन अंडर कंट्रोल है, सब कुछ सॉर्ट आउट हो रहा है, सारी चीजें मैनेज हो रही हैं, दूसरी तरफ ये कौंसलेट मुझे कॉन्टेक्ट कर रही है, और ये जो कौंसलेट है ये किस केस की बिना पे मुझे कॉन्टेक्ट कर रही है, वहां पर क्या केस है जिसके वे मेरा नाम हाईलाइट किया गया, मेरा नाम दिया गया है और मिस जवेरिया का नाम दिया गया है, कोई अगर मुझे बता सकता है तो प्लीज मुझे बताएं कि एक्चुअल वहां पे क्या स्टेटस है। और मेरा ये मैसेज प्लीज मिस सर शौकत को भी कन्वे कर दें, ये नंबर आप लोग गूगल पे भी चेक कर सकते हैं, ये कॉन्सुलेट का नंबर, और इससे मुझे सुबह से 3 दफा कॉल आ चुकी है। तो अब मुझे बताएं कि हम लोगों के लिए आगे फर्दर क्या है, एट द एंड जो है सारी प्रॉब्लम्स में हम लोग जो है बार बार ट्रैप हो रहे हैं, तो काइंडली मुझे बताएं कि ये क्या केस है, जो भी केस है उसका स्टेटस मुझे बता दें कि किस केस में मुझे कॉल आई है, और वहां पे जो हमारे लॉयर्स हैं उनकी इस उनके पास क्या जो है डिटेल्स हैं इस चीज की, और इवन के मेरा पासपोर्ट और मेरा जो आईडी कार्ड है वो भी ग्रुप्स में शेयर किया गया है इन्वेस्टर्स के, तो काइंडली वही मेरा आईडी कार्ड जो ग्रुप्स में आपने शेयर किया, किसी ने भी जिसने भी इम्प्लॉय ने किया है वो मेरा आईडी कार्ड जरा हमारे जो लॉयर सुप्रीम कोर्ट के हमने हायर किए हैं उनको भी दे दें, मेरा भी और मिस्टर वेरिया का भी, और उनको प्लीज ये पूछें कि हमारे पे क्या केस है जिसकी वजह से डायरेक्ट हमें ये कॉन्सुलेट और इंटरपोल जो है वो कांटेक्ट कर रहे हैं। जी तो नाजरीन ये आपने वॉइस नोट सुना, और अब शौकतुल्लाह मरवत मजीद 3 दिन के जिस्मानी रिमांड के ऊपर नैब के पास है। अब अल्लाह करे कि प्ली बारगेन जो की जा रही है वो रकम नैब के पास जमा करवाए, क्योंकि जो गारंटी दी जा रही है क्रिस्टल टावर की, क्रिस्टल टावर ऑलरेडी सोल्ड आउट हुआ हुआ है, और दोबारा ये इन्वेस्टर फिर शौकतुल्लाह मरवत को तरसेंगे कि किसी तरीके से इसको गिरफ्तार करवाया जाए, क्योंकि आपके पास ये गोल्डन चांस था। आपको बार बार मैं कहता रहा कि खुदारा नैब में क्लेम सबमिट करवाएं, टोटल 3.5 अरब रुपए के मेरे पास जो इतला पहुंची है वो क्लेम सबमिट हुए हैं। दुबई की जो प्रॉपर्टी है, आपने आयशा का वॉइस नोट सुना, उसमें उसने कह दिया कि दुबई की प्रॉपर्टी सोल्ड आउट हो चुकी है, और दुबई में आयशा ने खुद भी बहुत बड़े पैसे खाए हैं। वो अब चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता खुलेंगी जब नैब कस्टडी में आएगी, आयशा भी दीगर जो लोग हैं वो भी आएंगे। लेकिन मैं अपने प्रोग्राम में बार बार आपसे कहता हूँ कि खुदारा जो कंपनीज़ आपको बड़े इनाम का, बड़े प्रॉफिट का जब लालच देती हैं, आप इसमें इन्वेस्टमेंट मत करें, ये नौसरबाज लोग हैं, इन्होंने नौसरबाजी करनी होती है। लग रहे ISMR ग्रुप ऑफ कंपनीज़ के जितने भी इन्वेस्टर्स हैं जिन्होंने इस उम्मीद के साथ इन्वेस्टमेंट की थी कि उनकी रकम डबल होगी, चले रकम डबल नहीं हुई, उनके जो अपनी असल रकम है वही इनके लिए काफ़ी है कि वही अगर इनको मिल जाती है तो बहुत बड़ी बात होगी। अगले प्रोग्राम तक लिए अपने मेज़बान ताहिर नसीर को इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।